अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे अज़ीज़ों, उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैर आफियत से होंगे। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हमारा जो टॉपिक चल रहा है वो है मंसूबात का, और पिछली वाली क्लास में हमने तमयीज़ के बारे में पढ़ा। मुझे उम्मीद है आपने पिछली वाली क्लास को अच्छे से देखा होगा और समझा भी होगा। अगर अभी तक आप में से किसी ने उस क्लास को नहीं देखा है तो यहाँ पर जो आई का बटन शो हो रहा है इस पर आप क्लिक कीजिए और उस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देख लीजिए, और सवाब की नीयत से वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिए। तो आज की क्लास में हम मंसूबात की आखिरी सूरत के बारे में पढ़ने वाले हैं जिसका नाम है मुस्तस्ना। सबसे पहले आप अपनी कॉपी पर इस टॉपिक की हेडिंग को नोट कर लीजिए। आज हम इंशाअल्लाह मंसूबात की आखिरी सूरत पढ़ने वाले हैं जिसका नाम है मुस्तस्ना। अच्छा, मुस्तस्ना किसे कहा जाता है? सबसे पहले आसान लफ्ज़ों में आप इसको समझ लीजिए, और इंशाअल्लाह ये टॉपिक बिल्कुल आसान होगा, बिल्कुल मुख्तसर होगा। थोड़ा सा ध्यान रखना है और कुछ पॉइंट्स आपने जहन में रखने हैं और अपनी कॉपी पर नोट करने हैं, और इंशाअल्लाह ये टॉपिक पूरा क्लियर हो जाएगा। मुस्तस्ना किसे कहा जाता है? ये वो मंसूब इस्म है जिसको हम एग्जेम्प्ट करते हैं। एग्जेम्प्ट से मुराद जिसको हम किसी चीज़ में से खारिज करते हैं, जिसको हम साइड रखते हैं, एक्सक्लूड करते हैं। ये आप आसान लफ्जों में समझ लीजिए। तो हम यहां पर सबसे पहले मुस्तस्ना की तारीफ लिखते हैं। मुस्तस्ना, मुस्तस्ना, ठीक है जी। मुस्तस्ना वो मंसूब इस्म है। मैं मंसूब क्यों कह रहा हूं? क्योंकि ये हालत नसब में होगा, क्योंकि हम मंसूबात को पढ़ रहे हैं, पूरा ध्यान रखिएगा। मुस्तस्ना वो मंसूब इस्म है जिसको हम एग्जेम्प्ट करते हैं। मुस्तस्ना वो मंसूब इस्म है जिसको हम क्या करते हैं? एग्जेम्प्ट करते हैं। एग्जेम्प्ट हम कहते हैं मुस्तस्ना को, यानी खारिज करते हैं, जिसको हम एग्जेम्प्ट करते हैं। ठीक है जी। सबसे पहले आप इस तारीफ को लिख लीजिए। मुस्तस्ना वो मंसूब इस्म है जिसको हम एग्जेम्प्ट करते हैं। अच्छा, अब आपने इस टॉपिक को समझने के लिए कुछ बातों का जानना जरूरी है। अगर आप उन बातों को जान पाते हैं तो इंशाअल्लाह ये टॉपिक आपके लिए और ज्यादा आसान हो जाएगा। इसमें जो आपने याद रखना है वो है सबसे पहले हर्फ इस्तिस्ना। हर्फ इस्तिस्ना, हर्फ इस्तिस्ना, ये आपने पहला पॉइंट याद रखना है। दूसरा जो पॉइंट आपने इसमें याद रखना है वो है मुस्तस्ना मिन्हु, और तीसरा पॉइंट आपने याद रखना है मुस्तस्ना। मुस्तस्ना, इन तीन पॉइंट्स को आपने याद रखना है। सबसे पहला हर्फ इस्तिस्ना, दूसरा मुस्तस्ना मिन्हु, और तीसरा मुस्तस्ना। अच्छा, हर्फ इस्तिस्ना कौन सा है? इसको आप अपनी कॉपी पर नोट करें। हर्फ इस्तिस्ना इल्ला है, और इल्ला का माना होता है सिवाय। आपने कुरान के अंदर ये देखा होगा, सूरह बकरा के अंदर, फसजदू इल्ला इबलीस, उन्होंने सजदा किया सिवाय इबलीस के। तो इल्ला का माना सिवाय है, ये हमारा हर्फ इस्तिस्ना कहलाता है। हर्फ इस्तिस्ना और भी इस्तेमाल होते हैं, जैसे गैरा, सिवा, अदा, हाशा, तो वो भी सिवा के ही माना देते हैं, लेकिन हम यहाँ पर इल्ला का इस्तेमाल करेंगे और इसी इल्ला को हम समझेंगे, ठीक है इंशाअल्लाह। दूसरा होता है मुस्तस्ना मिन्हु। मुस्तस्ना मिन्हु किसे कहा जाता है? यानी जिससे एग्जेम्प्ट किया जाए, यानी जिससे मुस्तस्ना को एग्जेम्प्ट किया जाए, यानी निकाला जाए। तो हम यहां लिखेंगे जिससे क्या किया जाए? एग्जेम्प्ट किया जाए। और मुस्तस्ना किसे कहा जाता है? जिसको एग्जेम्प्ट किया जाए। बिल्कुल आसान तरीके से समझा रहा हूं, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। देखिए, मुस्तस्ना और मुस्तस्ना मिन्हु में छोटा सा फर्क है। क्या फर्क है? कि मुस्तस्ना जो है ना, इसमें हम लिखते हैं जिससे, और मुस्तस्ना में लिखते हैं जिसको। बात को समझना। मुस्तस्ना मिन्हु क्या होता है? ये वो होता है जिससे एग्जेम्प्ट किया जाए। किसको? उस मुस्तस्ना को। और मुस्तस्ना किसे कहा जाता है? जिसको एग्जेम्प्ट किया जाए। ये इंशाल्लाह अभी आपको मिसाल के जरिए समझ में आ जाएगा, आपने परेशानी नहीं लेनी, लेकिन इसको आप अपनी कॉपी पर पहले साफ साफ नोट करें। अब मैं इंशाल्लाह आपको एक स्ट्रक्चर इसका लिखवा देता हूं, तो इंशाल्लाह बात क्लियर हो जाएगी। तो इसको आप सबसे पहले नोट करें, या आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं जल्दी से। चले, हो गया? चले, तो इसको आपने नोट कर लिया होगा। अब मैं यहां पर एक स्ट्रक्चर लिखने लगा हूं, इसको आप ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले मुस्तस्ना मिन्हु आता है, उसके बाद
حرف استثناء آتا ہے اور اس کے بعد مستثنا آتا ہے. ٹھیک ہے جی, یہ آپ کا اسٹرکچر ہو گیا. سب سے پہلے آپ نے مستثنا منہ کو لانا ہے, اس کے بعد آپ نے حرف استثناء کو لانا ہے اور اس کے بعد آپ نے مستثنا کو لانا ہے. یعنی یہاں پر یہ جو حرف استثناء ہے نا, جو آپ کا الا ہے, الا سے پہلے مستثنا منہ آئے گا اور الا کے بعد مستثنا آئے گا. اگر آپ نے اس کو اچھے طریقے سے سمجھ لیا تو انشاءاللہ اسٹرکچر بھی آپ کو سمجھ میں آ جائے گا. حرف استثناء الا ہے جس کا معنی سوائے ہے, مستثنا منہ جس سے ایگزمپٹ کیا جائے اور مستثنا جس کو ایگزمپٹ کیا جائے. تو ہم نے یہاں پر اسٹرکچر بنا لیا. اب میں ایک جملہ یہاں پر لکھ لیتا ہوں, انشاءاللہ اس سے بات واضح ہو جائے گی اور آپ کو سمجھ بھی آ جائے گی. تو میں یہاں پر لکھتا ہوں حضر, یہ میں نے فعل لکھا, حضر الطلاب. الطلاب, طلاب کسے کہتے ہیں؟ اسٹوڈنٹس کو, طالب علموں کو. حضر الطلاب الا لایا میں نے حرف استثناء, اور اس کے بعد میں یہاں پر لکھوں گا حامد. میں نے حامد پر کوئی اعراب نہیں ڈالا, یہ انشاءاللہ آپ کو خود سمجھ میں آ جائے گا. میں نے یہاں پر ایک جملہ لکھا حضر الطلاب الا حامد. اچھا مجھے اس میں بتائیں کہ اس میں مستثنا منہ کون سا ہے, حرف استثناء کون سا ہے اور مستثنا کون سا ہے؟ جیسا کہ آپ سٹرکچر کو دیکھ رہے ہیں کہ الا کے بعد مستثنا آتا ہے اور الا سے پہلے مستثنا منہ آتا ہے, تو آپ آرام سے بتا سکتے ہیں کہ یہ جو حضر ہے یہ فعل ہے, الطلاب جو ہے یہ کیا ہے, یہ مستثنا منہ ہے. ٹھیک, اور الا جو ہے یہ کیا ہے, یہ حرف استثناء ہے, اور یہ جو حامد ہے یہ کیا ہے, مستثنا ہے. اچھا اب آپ دھیان رکھیں کہ یہ جو حامد ہے یہ مستثنا ہے نا, اور مستثنا ہمارا کس ٹاپک میں آتا ہے, منصوبات میں آتا ہے. تو مستثنا جو ہوں گے یہ آپ کے کیا ہوں گے, منصوب ہوں گے نا, کیونکہ ہم نے ابھی جانا کہ مستثنا وہ منصوب اسم ہے جس کو ہم ایگزمپٹ کرتے ہیں. تو اب یہاں پر یہ جو حامد ہے اس پر کیا اعراب لگائیں گے, بتاؤ بھی جلدی کمنٹ باکس میں. اس پر ہم حالت نصب اعراب لگائیں گے. تو یہ بن گیا حضر الطلاب الا حامدا. کیا معنی, اس کا معنی ہم کیا کریں گے کہ تمام طالب علم حاضر ہوئے سوائے حامد کے, یعنی حامد کے سوا سب طالب علم کیا ہوئے, حاضر ہوئے. اب ہم نے یہاں پر ان طالب علموں میں سے کس کو نکالا, حامد کو نکالا, ایگزمپٹ کر دیا نا. ہم نے حامد کو ایگزمپٹ کس میں سے کیا, طلاب میں سے کیا. تو یہ ہمارا مستثنا منہ کہلاتا ہے, اور الا آپ کا حرف استثناء ہے, اور حامد آپ کا مستثنا ہے جس کو ایگزمپٹ کیا جائے اور جس میں سے ایگزمپٹ کیا جائے. تو طلاب میں سے ہم نے حامد کو نکالا. ہم نے کہا کہ سب حاضر, سب طالب علم حاضر ہیں سوائے حامد کے, یعنی سب طالب علم حاضر ہوئے سوائے حامد کے. بات یہاں تک کلیئر ہوگی. اسی طریقے سے اگر ہم اسی کو تھوڑا سا مزید ہم اس کو بڑھا کر دیکھیں تو انشاءاللہ آپ کو سمجھ میں آ جائے گا. تو ہم یہاں پر لکھیں گے جاءت طلاب فی الفصل. فصل کسے کہتے ہیں, کلاس کو. حضر الطلاب فی الفصل, تمام طالب علم کلاس میں حاضر ہوئے سوائے محمود کے. تو ہم یہاں پر لکھیں گے الا محمودن. محمودن کو ہم نے حالت نصب میں رکھنا ہے. کیوں, کیونکہ یہ آپ کا مستثنا ہے, اور یہاں پر یہ جو الطلاب ہے یہ آپ کا مستثنا منہ ہے, اور یہاں پر یہ جو الا ہے یہ آپ کا حرف استثناء ہے. بات کلیئر ہوگی, بالکل آسان ہے. ٹھیک, تو یہاں تک آپ کو یہ سمجھ میں آ گیا کہ مستثنا منہ کون سا ہے, حرف استثناء کون سا ہے اور مستثنا کون سا ہے, یہ کیسے بنایا جاتا ہے. تو اس میں کوئی پریشانی نہیں ہوگی. لیکن یہ جو مستثنا ہوتا ہے یہ کبھی حالت رفع میں بھی آئے گا, کبھی حالت جر میں بھی آئے گا. تو تب آپ پریشان ہو جائیں گے, بھائی جب مستثنا آپ کا منصوبات کے اندر ہے, حالت نصب میں آتا ہے, تو حالت رفع میں کیسے آئے گا. اس کی کچھ صورتیں ہیں, ان صورتوں کو انشاءاللہ آپ نے جاننا ہے, ورنہ ہم نے کلاس اپنی مکمل کر لی ہے مستثنا کی. ٹھیک, تو یہ اسٹرکچر آپ نے ذہن میں رکھ لیا. جیسے میں یہاں پر ایک چیز آپ کو اور سمجھاؤں, ایک جملہ سمجھاؤں. فار ایگزامپل مستثنا کا معنی ہوتا ہے کسی میں سے کسی چیز کو ایگزمپٹ کرنا. فار ایگزامپل میں نے پھل کھائے, میں نے بہت سارے پھل کھائے, کیلے, سنترے, انار, بہت سارے پھل کھائے جو میرے سامنے تھے. لیکن ان پھلوں میں سے انگور بھی تھے, لیکن میں نے انگوروں کو ہاتھ نہیں لگایا. کیوں, کیونکہ مجھے پسند نہیں, میں نے کھائے نہیں. تو میں اگر جملہ بناؤں, میں لکھ سکتا ہوں ایسے اکلت
फवाकिहा, अकलतु अल-फवाकिहा, मैंने खाए अंगूर, इल्ला सिवाय, इनाबन, इनाबन यानी अंगूर के सिवा, यानी मैंने फल खाए सिवाय अंगूर के। अब यहां पर मैंने अंगूर को क्या कर दिया, एग्जेम्प्ट कर दिया, किस में से, उन फलों में से। तो ये जो फल है ना, ये आपके मुस्तस्ना मिन्हु कहलाएंगे, इल्ला आपका हर्फ इस्तिस्ना है, और ये जो इनाबन है अंगूर, हमने अंगूरों को निकाल दिया इन फलों में से, तो ये आपका मुस्तस्ना कहलाएगा, क्योंकि मुस्तस्ना कहते हैं जिसको एग्जेम्प्ट किया जाए, और जिस में से एग्जेम्प्ट किया जाए वो आपका मुस्तस्ना मिन्हु, यानी यहाँ पर अल फवाकिहा मुस्तस्ना मिन्हु है। बात यहाँ तक क्लियर होगी। अच्छा, अब मजीद हम इंशाल्लाह इसको समझने की कोशिश करेंगे। ये आपको यहाँ तक समझ में आ गया होगा, स्ट्रक्चर भी आपने बना लिया होगा। अब ये जो मुस्तस्ना है ना, इसकी दो अकसाम है, ठीक है जी। हम यहाँ पर लिखते हैं मुस्तस्ना। पहले तो ये लिखना बड़ा मुश्किल है, इसमें आप देखिए कितने दांत हैं सीन के, मीम सीन ता सा नून और या, इसको आप ऐसे लिख लीजिएगा। मुस्तस्ना की दो अकसाम है। कितनी अकसाम है, दो अकसाम है। सबसे पहली जिसे कहा जाता है मुस्तस्ना मुत्तसिल, और दूसरी होती है मुस्तस्ना मुनक़ता। मुस्तस्ना मुनक़ता, मुनफसल नहीं लिखिएगा जो आप तजवीद के अंदर पढ़ रहे हैं, मद्दे मुत्तसिल मद्दे मुनफसिल, हाँ ये वो नहीं है। तो ये जो दो अकसाम इसकी है, सबसे पहला जिसको हम कहते हैं मुस्तस्ना मुत्तसिल, और दूसरी हो गई मुस्तस्ना मुनक़ता। मुनक़ता, ठीक है जी। इसको इंशाल्लाह समझना बड़ा आसान है, अगर पहली वाली समझ में आ गई दूसरी इंशाल्लाह खुद ब खुद समझ में आ जाएगी। मुस्तस्ना मुत्तसिल जो है ना, ये क्या होता है, इसको पहले समझ लीजिए। मुस्तस्ना मुत्तसिल वो मुस्तस्ना होता है जो मुस्तस्ना मिन्हु में शामिल हो, ठीक। मुस्तस्ना मुत्तसिल वो मुस्तस्ना होता है जो मुस्तस्ना मिन्हु में क्या हो, शामिल हो। और मुस्तस्ना मुनक़ते किसे कहा जाता है, जो मुस्तस्ना मिन्हु में शामिल नहीं हो। इसका अपोजिट लिखना है, बात क्लियर होगी। मुस्तस्ना मुत्तसिल अगर आपको समझ में आ गया तो इसका अपोजिट आप इसमें लिखेंगे। मुस्तस्ना मुत्तसिल वो मुस्तस्ना होता है जो मुस्तस्ना मिन्हु में शामिल हो, जो इसमें शामिल हो। और मुस्तस्ना मुनक़ता वो होता है, वो मुस्तस्ना होता है जो मुस्तस्ना मिन्हु में शामिल न हो। अभी आप कैसे समझेंगे ये इंशाल्लाह मैं आपको एक मिसाल के जरिए समझाऊंगा। जो हमने अभी एक मिसाल यहाँ पर लिखी, हमने क्या लिखा, हमने लिखा हज़रतुल्लाबु फिल फ़स्ल, लेकिन हम हज़रा का इस्तेमाल नहीं करेंगे, कोई और फेल ले लेते हैं। जैसे हम यहाँ पर लिखेंगे जा, जा का माना होता है आया, जाअतुल्लाबु, जाअतुल्लाबु फिल फ़स्ल, यानी तालिब इल्म आए, किस में, फसल में। फसल यानी क्लासरूम में आए, सिवाय हामिद के, तो इल्ला हामिदन। क्या ये सही जुमला है, सही है। अब मुझे बताओ क्या ये मुस्तस्ना मुत्तसिल होगा या मुनक़ता होगा। मुस्तस्ना मुत्तसिल कहते हैं वो मुस्तस्ना जो मुस्तस्ना मिन्हु में शामिल हो। ये जो हामिद है ना, ये इन तालिब इल्म में शामिल है ना, जो तालिब इल्म है वो भी इंसान है और हामिद भी आपका इंसान है। अगर हम कहेंगे कि तालिब इल्म में घोड़ा शामिल हो गया, तो क्या आप ये मानेंगे, भाई क्लासरूम में जो है स्टूडेंट्स जाते हैं, तालिब इल्म जाते हैं, घोड़े और बिल्लियां तो नहीं जाती। तो हम ये नहीं कह सकते कि यहां पर तालिब इल्म क्लास में आए सिवाय घोड़े के। अगर हम ऐसा कहेंगे तो वो आपका मुस्तस्ना मुनक़ता है, हम लिख सकते हैं, उसमें कोई हर्ज नहीं है, तर्जुमा सही बैठेगा, लेकिन वो मुस्तस्ना मुनक़ता कहलाएगा। क्यों, क्योंकि वो मुस्तस्ना मिन्हु में शामिल नहीं होगा। जैसे मैं यहां पर लिखूं, यही जाअतुल्लाबु फिल फ़स्ल इल्ला हिसानन। हिसान हम कहते हैं घोड़े को, तो हिसानन यानी तालिब इल्म क्लास में आए सिवाय घोड़े के। अब मुझे बताओ क्या घोड़ा तालिब इल्म में शामिल है, नहीं है, शामिल नहीं है। तो जब ये इनके अंदर शामिल नहीं है तो अब यहां पर हम कह सकते हैं ये जो मुस्तस्ना है ना, ये जो मुस्तस्ना है कि ये यहां पर इनके अंदर शामिल नहीं है, तो हम इसको कहेंगे ये मुस्तस्ना मुनक़ते है। क्या है, मुस्तस्ना मुनक़ते है। और ये जो हामिद है ये इनके अंदर शामिल है, तो हम इसको कहेंगे ये मुस्तस्ना मुत्तसिल है। ये आपने नॉलेज के लिए याद रखना है। अगर कोई आपसे पूछे कि यहाँ पर ऐसा क्यों आया है तो आप उसको बता सकेंगे, तरकीब कर सकेंगे। ये तरकीब के लिए है, अदरवाइज इसकी जरूरत आपको नहीं है। तो ये इंशाल्लाह एक बात आ गई, मुस्तस्ना की दो अक़साम आपको मिलेंगी। कोई जुमला ऐसा आ गया, आपने देखा कि
جاء الطلاب فی الفصل الا حسانا تو آپ کنفیوز ہو جائیں گے بھائی یہ یہاں پر گھوڑا کہاں سے آ گیا. تو اس کو انشاءاللہ اب آپ نے سمجھ لینا, یہ بالکل آسان ہے. اچھا, اب جو ہم نے مین فوکس کرنا ہے وہ یہ ہے کہ مستثنی جو ہوتا ہے یہ منصوب ہوتا ہے, لیکن اس کی صورتیں کیا ہوتی ہیں کہ یہ منصوب ہو, ادروائز یہ آپ کا حالت رفع میں بھی ہوگا, یہ حالت جر میں بھی ہوگا. مستثنی منصوب کس صورت میں ہوتا ہے یہ ہم نے سمجھنا ہے, لیکن اس کو سمجھنے سے پہلے ہم نے کیا کرنا ہے, ہم نے پہلے کلام کو سمجھنا ہے. ٹھیک ہے جی, چلے میں اس کو مٹا دیتا ہوں. ہم یہاں پر لکھیں گے کہ مستثنی منصوب کس صورت میں ہوتا ہے, تو میں یہاں پر لکھوں گا, پہلے تو یہ لکھا نہیں جا رہا, مستثنی منصوب کس صورت میں ہوتا ہے. ٹھیک, یہ ہمارے پاس ایک سوال ہے کہ مستثنی جو ہے یہ منصوب کس صورت میں ہوتا ہے, لیکن اس کو سمجھنے کے لیے ہم نے پہلے یہاں پر کلام کو سمجھنا ہوگا. اب یہ جو کلام ہے نا, اس کی دو اقسام ہے, بالکل آسان ہے, انشاءاللہ نٹشل میں سمجھانے کی کوشش کروں گا. کلام, پہلے کلام کو سمجھنا ہے. کلام کی دو اقسام ہیں. اگر یہ انشاءاللہ سمجھ میں آ گیا تو بات پوری سمجھ میں آ جائے گی. میں انشاءاللہ آپ کو یہ بالکل آسان طریقے سے سمجھانے والا ہوں, اس کو آپ ساتھ ساتھ نوٹ کیجئے گا. ابھی اگر سمجھ میں نہیں آ رہا ہو, لیکن جب آپ کاپی کو دیکھیں گے نا انشاءاللہ تو بات کلیئر ہو جائے گی, کیونکہ میں مثالوں کے ساتھ آپ کو سمجھانے والا ہوں. سب سے پہلا یاد رکھیں, ایسے یاد رکھیں, جب جملہ آپ کا پازیٹو ہو, ٹھیک ہے جی, جب جملہ آپ کا پازیٹو ہو اور مستثنی منہ مذکور ہو, یعنی مستثنی منہ کا ذکر ہو, تو آپ مستثنی کو حالت نصب میں لائیں گے. ٹھیک, تو میں یہاں پہ لکھوں گا سب سے پہلی صورت, جب جملہ کیا ہو, مثبت ہو. مثبت کسے کہا جاتا ہے, مثبت پازیٹو کو کہا جاتا ہے. اور جب جملہ مثبت ہو اور مستثنی منہ مذکور ہو تو ہم کیا کریں گے, تو آپ مستثنی کو لازمن آپ نے لازمن حالت نصب میں لائیں گے. سب سے پہلا پوائنٹ, میں انشاءاللہ 3 پوائنٹس آپ کو لکھوانے والا ہوں, آپ کو انشاءاللہ خود سمجھ میں آ جائے گا. سب سے پہلا پوائنٹ ہے کہ جب آپ کا جملہ مثبت ہو, یہ پازیٹو سینٹینس ہو, یہ منفی نہیں ہونا چاہیے, سوالیہ نہیں ہونا چاہیے. ہاں, یہ باتیں یاد رکھنا, یہ جملہ آپ کا نہ سوالیہ ہونا چاہیے استفہام, اور نہ ہی یہ آپ کا نفی یا نہیں ہونا چاہیے, بلکہ یہ جملہ آپ کا پازیٹو ہونا چاہیے اور اس میں مستثنی منہ کیا ہونا چاہیے, مذکور ہونا چاہیے, اس کا ذکر ہونا چاہیے. ٹھیک ہے جی, اور اس کلام کو ہم کہتے ہیں موجب کلام. اس کا ایک نام ہے, یعنی یہ جو میں نے یہاں پر آپ کو یہ تعریف لکھوائی ہے نا, اس کلام کا نام ہوتا ہے موجب کلام. کیا, موجب کلام. اس کو موجب کلام کہا جاتا ہے. موجب کلام کا معنی یعنی جس جملے میں نفی اور استفہام نہ ہو تو مستثنی لازم آپ نے کیا لانا ہوتا ہے, منصوب لانا ہوتا ہے. جو میں نے آپ کو یہاں پر لکھوایا یہ وہی ہے. جب جملہ مثبت ہو, پازیٹو ہو اور مستثنی منہ مذکور ہو تو مستثنی کو لازمن حالت نصب میں لانا پڑے گا. جس کی مثال کیا ہے, جو ہم نے ابھی مثالیں دیکھی اس سے پہلے, وہی مثالیں آپ نے لانی ہے. کون سی مثالیں, جیسے حضرت الطلاب فی الفصل اور آگے الا حامدن. تو حامدن کو ہم نے حالت نصب میں کیوں لایا, کیونکہ وہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس کے اندر ایک تو وہ جملہ آپ کا پازیٹو بھی ہے اور اس کے اندر طلاب آپ کا مستثنی منہ مذکور ہے. ٹھیک, تو میں یہاں پر لکھوں گا تھوڑا سا, جاءت الطلاب الا حامدن. دیکھیں, طالب علم آئے سوائے حامد کے, تو الطلاب یہاں پر آپ کا مستثنی منہ ہے نا, تو مستثنی منہ کیا ہے, مذکور ہے جملے کے اندر, اور یہ جملہ آپ کا منفی بھی نہیں ہے. کیا ہم نے جا سے پہلے ما لگایا, نہیں لگایا. اگر ما لگاتے تب یہ آپ کا کیا بن جاتا, تب یہ آپ کا نفی والا بن جاتا. تو اس صورت میں آپ کے پاس اختیار تھا کہ آپ اس مستثنی کو حالت نصب میں بھی لا سکتے تھے, حالت رفع میں بھی لا سکتے تھے, لیکن یہاں پر یہ نفی والا نہیں تھا, تو یہاں پر مستثنی منہ مذکور تھا, تو ہم نے حامدن کو یہاں پر لازمن حالت نصب میں لایا. تو اس کو ہم کہیں گے کہ یہ موجب کلام ہے. کیا ہے, موجب کلام ہے. جیسے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 34 ہے, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ. تو ابلیس کے سین کے اوپر کیا ہے, زبر ہے نا, تو وہ وہاں پر منصوب آیا ہے. جیسے میں یہاں پر آپ کو سمجھاؤں,
फसजदू इल्ला इब्लीसा। ठीक, और याद करो जब हमने फरिश्तों से कहा कि सजदा करो आदम को, तो सबों ने सजदा किया सिवाय इब्लीस के। फसजदू, तो सजदा किया उन्होंने सिवाय इब्लीस के। अच्छा, अब यहां पर ये इब्लीस है ना, ये क्या है? ये आपका मुस्तस्ना है। इल्ला क्या है? ये हर्फ इस्तिस्ना है। और फसजदू जो है ना, क्या ये आपका मुस्तस्ना मिन्हु है? नहीं, इसके अंदर जो हुम ज़मीर है ना, वो आपका मुस्तस्ना मिन्हु कहलाती है। तो अब देखिए, ये जुमला आपका नफी वाला भी नहीं है, ये जुमला आपका नफी वाला भी नहीं है, बल्कि पॉजिटिव सेंटेंस है, और मुस्तस्ना मिन्हु इसके अंदर मज़कूर है। तो ये जो जुमला आपका है, इसको हम कहेंगे ये मूजब कलाम है। क्या है? मूजब कलाम है। तो इसलिए हम यहां पर इस मुस्तस्ना को हालते नसब में लाते हैं, इसको हालते जर, हालते रफा में नहीं ला सकते। बात क्लियर होगी? और याद करो, जब हमने कहा फरिश्तों को कि वो सजदा करो आदम का, तो सब सजदे में क्या गिर पड़े? सिवाय किसके? इब्लीस के। बात क्लियर होगी? तो इस तरीके से आपने ये चीज समझ लेनी है। ये होगी पहली सूरत। चले, उसके बाद पहली सूरत आपने खत्म कर ली। दूसरी सूरत जो है उसको इंशाल्लाह आप लिख लीजिए, बड़ी इंपॉर्टेंट है। दूसरी सूरत क्या है कि जब आपका जुमला मनफी हो, अब यहां पर पॉजिटिव की बात नहीं हो रही है, जब जुमला मनफी हो और मुस्तस्ना मिन्हु मज़कूर हो। अब देखिए, इसमें मुस्तस्ना मिन्हु मज़कूर है और जुमला आपका नेगेटिव भी है। तो अब यहां पर आप ध्यान रखिएगा, अब आपके पास इख्तियार है, अब आपके पास इख्तियार है कि मुस्तस्ना को हालते नसब में लाएं या हालते रफा में ले आए। अब आपके पास इख्तियार है। ये इख्तियार आपको तब है जब वो जुमला आपका मनफी होगा और उस जुमले में मुस्तस्ना मिन्हु मज़कूर होगा। ये इंपॉर्टेंट है, उस जुमले में मुस्तस्ना मिन्हु क्या होना चाहिए? वो इंक्लूड, यानी उसके अंदर वो होना चाहिए, मौजूद होना चाहिए, मज़कूर होना चाहिए। तब जाके आप उस मुस्तस्ना को हालते रफा में भी ला सकते हैं, हालते नसब में भी ला सकते हैं। जैसे मैं आपको एक मिसाल दे सकता हूं, और इस कलाम को हम कहेंगे गैर मूजब कलाम। क्या कहेंगे? एक हमारा था मूजब कलाम जो हमने इससे पहले देखा, तो इसको हम कहेंगे गैर मूजब कलाम। अब मैं आपको एग्जाम्पल देने लगा हूं, थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। मैं यहां पर लिखता हूं मा हदरा अत्तुल्लाबु इल्ला हामिदन। मैंने यहां पर मुस्तस्ना को हालत नसब में लाया। क्या मैं इसको हालत रफा में ला सकता हूं? पहले आपने इस पॉइंट को समझना है। जब जुमला मनफी हो यानी नेगेटिव हो और मुस्तस्ना मिन्हु मज़कूर हो यानी उसका जिक्र हो, तो अब आपके पास इख्तियार है कि मुस्तस्ना को हालत नसब में लाएं या हालत रफा में लाएं। तो अब ये जो जुमला है ना, मा हदरत तुल्लाब, तमाम तलबा हाजिर नहीं हुए, तो ये मनफी जुमला है, नेगेटिव सेंटेंस है। और इसमें आप देखिए तुल्लाब आपका मुस्तस्ना मिन्हु भी मज़कूर है। तो अब मेरे पास इख्तियार है कि मैं इसको हालत नसब में लाऊं या रफा में लाऊं। तो मुस्तस्ना को हम यहां पर नसब में भी ला सकते हैं, तो हम यूं भी लिख सकते हैं मा हदरत तुल्लाबु इल्ला हामिदुन। तो मैं इसको हालत रफा में भी लिख सकता हूं। ये चॉइसेस है आपके पास। ये कब है? जब आपका जुमला मनफी हो और मुस्तस्ना मिन्हु उसके अंदर मज़कूर हो। अब सवाल ये पैदा होता है कि जब मुस्तस्ना मिन्हु मज़कूर ना हो, उस सूरत में क्या लिखेंगे? ये भी इंशाल्लाह मैं आपको बताऊंगा। 2 पॉइंट्स मैंने आपको बताए। सबसे पहला पॉइंट, जब जुमला आपका पॉजिटिव हो और मुस्तस्ना मिन्हु उसमें मज़कूर हो, तो आपने मुस्तस्ना को हमेशा क्या लाना है? हालत नसब में लाना है, हालत रफा में नहीं लाना है, हालत जर में नहीं लाना है। पहली बात। दूसरी बात मैंने बताई कि जब जुमला मनफी हो और मुस्तस्ना मिन्हु मज़कूर हो, अब आपके पास इख्तियार है कि मुस्तस्ना को हालत नसब में लाएं या हालत रफा में लाएं। जैसे आपके पास एग्जाम्पल है मा हदरत तुल्लाबु इल्ला हामिदुन या हामिदन। ठीक है ना, दोनों आप ला सकते हैं। लेकिन अब सवाल पैदा हो जाता है कि अगर जुमला आपका ऐसा है, ये मनफी है, ये सवालिया है, लेकिन इसमें मुस्तस्ना मिन्हु मज़कूर नहीं है, तो उस सूरत में हम मुस्तस्ना को क्या लाएंगे, ये हमने समझना है। ठीक है जी, चले हम यहां पर इसको लिख लेते हैं। जब मुस्तस्ना मिन्हु मज़कूर ना हो,
تو اس صورت میں ہم کیا لکھیں گے؟ جیسے میں ایک جملہ یہاں پر لکھتا ہوں، میں یہاں پر لکھوں گا ما جاء الا حامد. میں نے ابھی کوئی اعراب نہیں ڈالا حامد پر. دیکھیے یہ جو جملہ ہے نا، اس میں مستثنی منہ کا ذکر ہے ہی نہیں. آپ دیکھیں سب سے پہلے یہاں پر ما آیا ہے، یہ نفی کے لیے آیا ہے. جاہ جو ہے یہ آپ کا فعل ہو گیا، الا آپ کا حرف استثناء ہو گیا، اور حامد جو ہے یہ مستثنی ہو گیا. کیا اس میں کہیں پر مستثنی منہ کا ذکر آیا؟ نہیں آیا. تو اب جب ذکر نہیں آیا تو ہم کیا کریں گے؟ اس حامد کو ہم کیا لائیں گے؟ اس کے اندر مطابقت کریں گے. اگر مجھے کہنا ہو کہ حامد آیا تو میں کیا کروں گا؟ میں کہوں گا جاء حامدن، تو میں حامد کو فاعل کی حیثیت سے لاؤں گا، اور فاعل کا اعراب دو پیش رفع ہوتا ہے. تو ہم یہاں پر لکھیں گے ما جاء الا حامدن. تو اب میں نے حامد کو یہاں پر حالت رفع میں لایا، کیوں؟ فاعل کی وجہ سے. جیسے میں یہاں پر لکھوں گا ما رأیت، میں نے نہیں دیکھا، الا حامدن. اب میں نے یہاں پر حالت نصب میں لایا، کیوں؟ کیونکہ یہ مفعول بن رہا ہے. رأیت میں نے دیکھا حامد کو، حامدن، تو اس کو ہم نے حالت نصب میں لایا، مفعول کی جگہ پر ہے. تو اب یہاں پر آپ کا مستثنی مفعول ہے، مفعول بن رہا ہے، حالت نصب میں ہے. ما رأیت میں نے نہیں دیکھا صرف حامد کو، یعنی میں نے حامد کے سوا کسی کو نہیں دیکھا. ما جاء الا حامدن یعنی حامد کے بغیر کوئی آیا ہی نہیں. ما جاء نہیں آیا کوئی الا حامدن یعنی حامد کے بغیر کوئی نہیں آیا. تو یہ آپ انشاءاللہ اس طریقے سے سمجھ سکتے ہیں، بالکل آسان ہے. یہ 3 پوائنٹس آپ نے یاد رکھنے ہیں، انشاءاللہ بات کلیئر ہو جائے گی. آپ اس کو نوٹ کریں اور کاپی کھول کر دیکھیں، انشاءاللہ پوری باتیں سمجھ میں آ جائیں گی. اگر سمجھ میں نہ آ رہا ہو تو کمنٹ کریں. ویسے تو مجھے امید ہے کہ یہ بالکل کلیئر ہو گیا ہوگا، کوئی اس میں وہ آپ کو ڈاؤٹ نہیں رہا ہوگا. اگر ہے بھی کوئی تو انشاءاللہ آپ میری انسٹاگرام پہ مجھے میسج کر سکتے ہیں. آپ کو آئی ڈی یہاں پر شو ہو رہی ہوگی، اور زیادہ سے زیادہ اس پر فالو کریں. اس پر آپ کے لیے ریلز بناتا ہوں، اور جس سے آپ کو استفادہ حاصل ہوتا ہے. دین کی باتیں، قرآن حدیث آپ کے سامنے رکھتا ہوں، انشاءاللہ اس سے بھی آپ فائدہ حاصل کر سکتے ہیں. تو مجھے امید ہے آپ کو کلاس سمجھ میں آ گئی ہوگی. اگر آپ کو اس کلاس سے فائدہ ہوا ہے تو اپنے دینی بھائیوں اور بہنوں میں اس کو لازم شیئر کر دیجئے. ملتا ہوں انشاءاللہ نیکسٹ ایپیسوڈ میں. تب تک کے لیے آپ خوش رہیں، سلامت رہیں، امن و حفاظت میں رہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جان جان سے بھی پیارا ہے، جان جان سے بھی پیارا ہے، رہنما مصطفیٰ ہمارا ہے.